आज हम खुदावन के पाक कलाम में से जो अपनी रहनुमाई के लिए कलाम देखेंगे वो मुकाशवा की किताब है, उसका 22 बाब। और ये बहुत खूबसूरत आयत है और ये हमें बाय हार्ट जो है याद है। तो हम आज इससे सीखेंगे इस आयत से कि खुदावन का कलाम हमें क्या बात सिखाता है। मुकाशवा 22 बाब और उसकी 12 आयत को हम देखेंगे और उसके बाद फिर मैं 13 को भी पढ़ूंगी, 14 को भी पढ़ूंगी और 15 को भी पढ़ूंगी। आज हम इन 3-4 आयतों को ही सीखेंगे खुदावन के कलाम में से। खुदावन के कलाम में यूं मरकूम है, देख मैं जल्द आने वाला हूँ और हर एक के काम के मुआफिक देने के लिए अजर मेरे पास है। मैं अल्फा और ओमेगा, अव्वल और आखिर, इब्तिदा और इंतहा हूँ। खुदावन के पाक कलाम के पढ़े जाने सुने जाने पर खुदावन की बरकत हो, आमीन। हमने यहाँ पर देखा और पढ़ा कि यहाँ पर यीशु मसीह जो है हमें एक गुड न्यूज दे रहे हैं। और ये वो कलाम है जब यूहन्ना जो पतमस के उसमें था, जजीरे में था, तो यूहन्ना को यीशु मसीह ने कहा कि जो कुछ तू देखता है इसको लिख ले, इसको इन बातों को लिख ले और कलीसियों पर अयां कर। और उसने ये चीजें लिखी और यहाँ पर ये यीशु मसीह खुद जो है वो मुखातिब हो रहे हैं कि देख मैं जल्द आ रहा हूँ, जल्द आने वाला हूँ और हर एक के काम के मुताबिक क्या है, अजर मेरे पास है देने को। यहाँ पर हम इसको गुड न्यूज भी कहेंगे क्योंकि ये गुड न्यूज है कि मेरा और आपका यीशु जल्द आने वाला है। और यीशु मसीह यहाँ पर ऐलान भी कर रहे हैं अपने आने का, क्योंकि हम सब जानते हैं हम कलीसिया जो है उसकी दुल्हन है, हम जमीन पर तैयारी में हैं, उसकी दुल्हन जो है वो एक प्रिपेयर हो रही है जमीन पर कि दुल्हा जल्द आने वाला है। तो हम उड़कर उसका क्या करेंगे, इस्तकबाल करेंगे। और फिर तीसरी चीज जो है वो वार्निंग भी है और वार्निंग हम देखेंगे वो किन लोगों के लिए है। पहले हम देखेंगे कि गुड न्यूज क्या है और क्यों है और खुदा हमसे क्या कलाम कर रहा है इस गुड न्यूज को देते हुए कि जल्द मैं आने वाला हूँ और हर एक के काम के मुताबिक। आज हम जमीन पर जो कुछ हम यहाँ पर यीशु के नाम से अजीजों सहते हैं, क्योंकि हम देखते हैं कि खुदा यीशु मसीह जब दुनिया में थे तो उन्होंने अपने शागिर्दों से ऑलरेडी इस बात को जो है उन्हें बता दिया था कि जब मैं आने वाला हूँगा तो दुनिया जो है सल्तनत पे सल्तनत, कौम पे कौम क्या करेगी, चढ़ाई करेगी, मुसीबतों का आना होगा। और वो सब साइन जो है हमें ऑलरेडी जो है हम उनमें इंटर हो चुके हैं। हम देख रहे हैं कि कौम पे कौम, सल्तनत पे सल्तनत चढ़ाई कर रही है। और उसके बाद कलाम में ये भी लिखा है कि जब तुम यरूशलेम को फौजों से घिरा हुआ देखो तो अपने सरों को क्या करना, ऊंचा करना, क्योंकि देखो आपकी मखलसी के दिन जो है वो नजदीक होंगे। और यीशु मसीह जो है वो आने वाले हैं और हम ये सब चीजें देख रहे हैं। यरूशलेम जो है वो फौजों से घिरा हुआ है। अब हमें जो है इस खुशखबरी को जो है अपने दिलों में लेने की जरूरत है और हमें घबराने की जरूरत नहीं है, क्योंकि हम सताए भी जाएंगे, हमें बहुत कुछ इस दुनिया में करना होगा, क्योंकि जो दुल्हन है उसको बहुत कुछ सहना है। क्योंकि खुदावन के कलाम में यीशु मसीह ने ये भी कहा कि जब तुमको कोई मेरे नाम से सताए तो तुम मुबारक होगे। तो अगर हम सताए जाते हैं आज यीशु मसीह के नाम से, क्योंकि हम उसकी कलीसिया हैं, हम खिदमतगार लोग हैं और हमें उसके नाम से लोग बहुत कुछ अभी करेंगे, अदालतों में लेके जाएंगे, पीटेंगे, बहुत कुछ होगा। लेकिन यहाँ पर यीशु जो है अपने लोगों को एक बड़ी गुड न्यूज दे रहा है, एक तसल्ली की बात बता रहा है कि मैं जल्द आने वाला हूँ और हर एक के काम के मुआफिक क्या है, अजर देने के। अब अजर जो है हम इस दुनिया में रहते हुए अपने कामों का अजर पाएंगे। अगर तो हम जो है गलतियों में जैसे उसके 6 बाब में और उसकी 8 आयत में लिखा है कि जो कोई अपने जिस्म के लिए बोता है वो जिस्म के लिए हलाकत की फसल को काटेगा और जो रूह के लिए बोता है वो रूह के लिए हमेशा की जिंदगी की फसल को काटेगा। हम नेक काम करने में हिम्मत ना हारें, क्योंकि अगर बेदिल होंगे तो ऐन वक्त पर काटेंगे। यहाँ पर हमने पढ़ा कि खुदा का कलाम जो है हमें सिखा रहा है कि आज अगर हम इस दुनिया में रहते हुए अपने जिस्म के लिए
بو رہے ہیں تو عزیزوں پھر ہم جسم کے لیے ہی ہلاکت کی فصل کو کاٹیں گے۔ اور اگر آج ہم اس دنیا میں رہتے ہوئے کلام کے مطابق روحانی زندگی میں رہتے ہوئے روح کے لیے اگر ہم بوئیں گے تو عین وقت پہ ہم روح کی فصل کو ہی کاٹیں گے۔ تو یہ ہمارے اوپر ڈیپینڈ ہے ہم کیا کر رہے ہیں اور ہمیں کیا کرنا ہے۔ ہالےلویا۔ تو اگر آج ہم روح کے لیے بو رہے ہیں تو اچھی بات ہے، کیونکہ پھر عین وقت پہ ہم روح کے لیے ہی کاٹیں گے۔ تو یہاں پر یسوع مسیح ہم سب جانتے ہیں کہ جب ہم نے اس دنیا سے جانا ہے، ہم نے کوچ کرنا ہے اس دنیا سے، تو ہماری روح جب اوپر جائے گی تو ہم نے ہر چیز کا حساب دینا ہے۔ کتابیں ہمارے سامنے کھولی جائیں گی اور خدا نے اپنے مقررہ فرشتوں کو اس دنیا میں بھیجا ہوا ہے، جو ہماری اچھائی کے کاموں کو بھی لکھ رہے ہیں، جو ہماری برائی کے کاموں کو بھی لکھ رہے ہیں۔ لیکن جو کچھ ہم اس دنیا میں کر رہے ہیں، میں سمجھتی ہوں کہ ہمارا سارا ریکارڈ جو ہے وہ اوپر لکھا جا رہا ہے، ایک مووی بن رہی ہے، فیڈ ہر چیز جو ہے ایک سی ڈی میں فیڈ ہو رہی ہے۔ اور جب ہم اس دنیا میں جائیں گے، یسوع مسیح کے سامنے، برہ کے تخت کے سامنے جائیں گے، تو ہمارا ہر چیز کا انصاف ہوگا۔ تو آج یسوع مسیح ہم سے مخاطب ہو رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ جو ہم کر رہے ہیں اس کا ہم اجر پائیں گے۔ اور اسی مکاشفہ کی کتاب جو ہے اس کی 3 باب اور اس کی 11 آیت میں بھی خداوند یسوع مسیح نے یہاں پہ بھی ایک یہی گڈ نیوز دی ہے کہ دیکھ میں جلد آنے والا ہوں۔ اور اس کے بعد پھر یسوع مسیح کہتے ہیں جو کچھ تیرے پاس ہے اسے تھامے رہے تاکہ کوئی تیرا تاج نہ چھین لے۔ ہالےلویا، پریز دی لارڈ۔ آج ہم جو دنیا میں جو اس کی دلہن ہے یسوع مسیح ان کو کہہ رہے ہیں کہ جو کچھ ہے ہمیں خدا نے اگر زیادہ دیا ہے تو ہمیں اس کو تھامنے کی ضرورت ہے۔ اگر ہمیں کم ملا ہے تو وہ بھی ہمیں تھامے رہنا، ہمیں اسے لوز نہیں کرنا عزیزو، کیونکہ اگر ہم لوز کر دیں گے تو پھر ہم کیا کریں گے، ہم اس فردوس کو جو یسوع مسیح نے ہمارے لیے تیار کیا، کہ یسوع مسیح نے کہا میں جاتا ہوں اور تمہارے لیے جگہ تیار کرتا ہوں تاکہ جہاں میں ہوں تم بھی وہیں رہو، تو وہ فردوس کو ہم جو ہے کھو دیں گے۔ اور ہمیں ضرورت ہے، یسوع مسیح کہہ رہے ہیں جو کچھ تیرے پاس ہے اس کو تھامے رہ، اور ہمیں اسے اپنے پاس تھامے رکھنے کی ضرورت ہے، ہمیں لوز کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اگر ہم اسے تھامے رہیں گے تو زندگی کا تاج پائیں گے، وہ تاج جو ہم اس کو جب ہم وفاداری کے ساتھ اس کے ساتھ چلتے ہیں، تو یسوع نے کہا جان دینے تک وفادار ہے تو میں تجھے زندگی کا تاج دوں گا۔ تو اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہم زندگی کا تاج پائیں تو جو کچھ ہمارے پاس ہے ہمیں اس کو تھام کے رکھنے کی ضرورت ہے۔ پھر آگے یسوع مسیح کہتے ہیں میں الفا اور اومیگا ہوں۔ یہ گریک لینگویج کا ورڈ ہے الفا اور اومیگا۔ ادھر جو ہے خداوند یسوع مسیح کی آل اتھارٹی، آل پاور کو جو ہے وہ بیان کیا جا رہا ہے۔ یسوع مسیح ابتدا سے باپ کے ساتھ رہا، اور ہم جانتے ہیں کہ جب خداوند نے باپ نے اس دنیا کی تخلیق کی کریٹ کر رہا تھا تو یسوع مسیح ازل سے ہی باپ کے ساتھ رہا۔ اور یہاں پر باپ کی ساری اتھارٹی، جس طرح یسوع نے کہا جس نے مجھے دیکھا اس نے باپ کو دیکھا، میں باپ میں سے ہوں اور باپ مجھ میں ہے، یعنی کہ یہاں پر خداوند یسوع مسیح کی آل اتھارٹی، آل پاور جو ہے وہ یسوع مسیح بیان کر رہے ہیں۔ اور ہم جانتے ہیں کہ یسوع جو ہے ابتدا سے ہی رہا، اور اس چیز کی ڈکلیریشن جو ہے وہ یوحنا بھی اپنے یوحنا کی انجیل میں اس کے پہلے باب میں یوحنا کہتا ہے کہ ابتدا میں کلام تھا اور کلام خدا کے ساتھ تھا اور کلام ہی خدا تھا، اور جو کچھ اس دنیا میں بنا وہ کیا تھا، یسوع کے تھرو بنا تھا۔ جو چیزیں اس دنیا میں وجود میں آئی وہ یسوع کے تھرو آئی، کوئی بھی ایسی چیز نہیں تھی جو یسوع کے بغیر اس دنیا میں آئی۔ سو یہاں پر یسوع مسیح اپنی آل اتھارٹی کو جو ہے وہ بتا رہے ہیں کہ میں الفا اور اومیگا ہوں، اول اور آخر ہوں۔ اول اور آخر یعنی کہ الف سے لے کے یہ تک ہر چیز جو ہے وہ یسوع کی ہے۔ آپ جانتے ہیں کہ یسوع مسیح کو کل اتھارٹی دی گئی ہے اور وہ اتھارٹی کے ساتھ اس دنیا میں رہا۔ ہالےلویا، پریز دی لارڈ۔ اور پھر اس کے بعد یسوع مسیح پھر کیا کہتے ہیں کہ میں ابتدا اور انتہا ہوں۔ ہالےلویا، پریز دی لارڈ۔ یسوع مسیح شروع سے لے کے آخر تک ہمارے ساتھ ہے، یعنی کہ جس کا نہ کوئی شروع نہ کوئی آخر، وہ ابتدا اور انتہا ہے۔ اور اس چیز کی ڈکلیریشن ہم دیکھیں تو یسایہ نبی بھی کہتا ہے کہ ابدیت کا باپ اور سلامتی کا کیا ہے، وہ شہزادہ ہے۔ ہالےلویا، یسوع مسیح کی نہ تو کوئی شروعات ہے اور نہ کوئی اینڈ ہے، وہ ابتدا سے خدا کے ساتھ رہا۔ ہالےلویا، دنیا میں جتنے بھی لوگ آئے
औलिया आए, अंबिया आए, इवन के नाउ अगर कोई भी अगर बादशाह आया तो उसकी सल्तनत जो है वो जो है हमेशा रहने वाली नहीं है। वो आते हैं, वो चले जाते हैं, अपने मुकर्रर वक्त पर आते हैं और चले जाते हैं। प्रेसिडेंट्स आते हैं, वो अपने मुकर्रर वक्त पे चले जाते हैं, अपनी हुकूमत को, अपनी सल्तनत को पूरा करके चले जाते हैं, चार्ज लेते हैं और चार्ज। मेरे और आपके यीशु ने ना किसी से चार्ज लिया और ना किसी को चार्ज दिया। हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। और वो अपने पूरे चार्ज के साथ आया और वो उसकी हुकूमत, उसकी सल्तनत हमेशा रहने वाली है, अब्दियत का बाप है, वो सलामती का शहजादा है। हालेलुया। और यहाँ पर ये सब तमाम चीजें जब यीशु हमें बयान करते हैं तो अजीजों हमें खुश होने की जरूरत है। यहाँ पे यीशु मसीह हमें तसल्ली दे रहे हैं क्योंकि वो बादशाहों का बादशाह है, वो शहनशाह का शहनशाह है, वो लॉर्ड ऑफ लॉर्ड है, वो किंग ऑफ किंग है। हालेलुया। और जब हम उसके बेटे बेटियां कहलाते तो ये सारी अथॉरिटी उसने हमें भी दी है, क्योंकि उसने हमें अथॉरिटी दी है कि जाओ सांपों के सरों को कुचलो और दुश्मन की सारी मामूरी पर गालिब आओ। तो अजीजों आज हमें दुख करने की जरूरत नहीं है। अगर हम उसके नाम से सताए जाते हैं तो हमें खुश होने की जरूरत है। हम मुबारक लोग हैं क्योंकि हम उसके बेटे और बेटियां हैं, हम उसके खून खरीदे लोग हैं, हम यीशु के जो हैं लोग हैं और हम उसकी दुल्हन हैं। तो मैं आप सबको कहूंगी कि वहां पर अपनी जगहों पर जहां बैठे हैं आप खुदा का शुक्र करें और कहें कि थैंक यू जीसस बिकॉज आई एम बिलोंगिंग टू यू। और मैं इस चीज को बड़ी ही जो है तसल्ली, इस चीज को मैं महसूस करती हूँ अपने दिल में और मैं खुदा की शुक्रगुजारी करती हूँ कि हम खुदा के जो हैं बिलीवर्स हैं, हम खुदा के बेटे और बेटियां हैं, क्योंकि ऐसा खुदा किसी का ना था, ना है और ना कोई होगा। हालेलुया। और उसके बाद फिर क्या कहता है 14वीं आयत में यीशु मसीह क्या हमसे मुखातिब करते हैं, बयान करते हैं हमें। मुबारक है वो जो अपने जामे धोते हैं क्योंकि जिंदगी के दरख्त के पास आने का इख्तियार पाएंगे और वो दरवाजे से शहर में दाखिल होंगे। हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। कितनी तसल्ली की, इत्मीनान की बात है कि मुबारक है वो जो अपने जामे धोते हैं। और मुकाशफा अगर हम 19 बाब पढ़ें तो उधर भी इसी जामे की ही बात की गई है और यहाँ पर लिखा है उसकी 19 आयत में और उसके 7 और 8 आयत में लिखा है, आओ हम खुशी करें और निहायत शादमान हो, इसलिए क्योंकि उसकी तमजीद करें और उसकी बर्रा की शादी आ पहुंची है और उसकी बीवी ने अपने आप को क्या कर लिया है, तैयार कर लिया है। उसको चमकदार साफ महीन कतानी कपड़ा पहनने को का इख्तियार दिया गया है, क्योंकि महीन कतानी कपड़े से मुकद्दस लोगों के रातबाजी के काम के मुराद है। हालेलुया। ये यीशु मसीह की दुल्हन के लिए कहा जा रहा है जो राजबाज है। यहाँ पर जो मैंने पहले आपके लिए आयत पढ़ी 14वीं आयत में कि मुबारक है वो जो अपने जामे धोते हैं, यहाँ पे अजीजों प्रेजेंट की बात हो रही है। हमने अपने जामे धोए भी, हम धोते भी और हमें धोते भी, क्योंकि हम इंसान हैं। जिस तरह पौलुस रसूल खुदा का बंदा बयान करता है कि जिस चीज का मैं इरादा, जिस ख्याल का मैं इरादा करता हूँ वो तो मुझसे नहीं होती, लेकिन जिस गुनाह का मैं इरादा नहीं करता वो मुझसे हो जाता है। हम जो है इस जिस्मानी जिस्म में रहते हैं अजीजों, हम बैकस्लाइड हो जाते हैं। इब्लीस हमारे लिए बहुत सारी ऐसी चीजों को हमारे सामने लाता है जो हमें पीछे की तरफ खींचती हैं, क्योंकि ये दुनिया में बहुत सारी अट्रैक्शंस हैं। तो जब इब्लीस हमें इस अट्रैक्शन की तरफ खींचता है तो बेशक हम आजमाइश में आ जाते हैं। लेकिन यहाँ पर प्रेजेंट की बात हो रही है। मुबारक है वो जो अपने जामे धोते हैं। हमने अपने जामे धोए भी हैं और हमें धोना भी है और हमें धोते रहना है। हमें रोज बरोज अपने आप को सुबह उठकर यीशु के खून में जो है अपने आप को धोना है, अपने जामे को धोना है। हमें यीशु को कहना है कि यीशु आज मैं अपने आप को तेरे पाक खून में कवर करता हूँ, मैं अपने जामों को, क्योंकि हम उसकी दुल्हन है और वो हमारा दूल्हा है और दूल्हा कभी भी नहीं चाहता कि उसकी दुल्हन दागदार हो, वो चूड़ियों के साथ हो। दूल्हा हमेशा चाहता है कि उसकी दुल्हन पाक हो, मुनफरद नजर आए, खूबसूरत नजर आए और वो बेदाग हो। हर दूल्हा चाहता है कि मेरी दुल्हन है वो पाक हो और हमें पाक बनने की जरूरत है, क्योंकि हमारा बुलाने वाला पाक है, क्योंकि यीशु मसीह पाक है, उसकी जात पाक है, बाप पाक है, रूह पाक है, तो हमें भी पाक बनने की जरूरत है। हालेलुया। यहाँ पर मैंने बताया कि वो कहता है कि मुबारक है वो जो अपने जामे धोते हैं और हमें
रोज भी इस जामे को धोने की जरूरत है। और जब हम इन जामों को धोएंगे तो तभी हमें वो जामा जो यीशु मसीह यानी कि उसकी दुल्हन को जो पाक साफ और चमकदार जो महीन कुतानी कपड़ा है वो मिलने को जो है वो हमें इसी थ्रू मिलेगा, क्योंकि हमें खुद इस जामे को पाक करने की जरूरत है, हमें पाक होने की जरूरत है। और यहाँ पर यीशु मसीह बयान करते हैं, फिर वो क्या करेंगे, जिंदगी के दरख्त के पास आने का इख्तियार पाएंगे, हमें फिर अथॉरिटी मिलेगी कि हम यीशु के पास रहें। वो क्योंकि जिंदगी का दरख्त कौन है, मेरा और आपका यीशु। यीशु ने कहा अंगूर का हकीकी दरख्त मैं हूँ और हम उसकी डालियां हैं। हालेलुया। तो जब दरख्त पाक है तो डालियों को भी पाक रहने की जरूरत है, बेदाग रहने की जरूरत है। हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। तो आगे फिर ये तो मैंने आपको बताई बात, गुड न्यूज है ईमानदारों के लिए, जिन उसकी दुल्हन के लिए, जो उसने अपने आप को बर्रा के लिए तैयार किया है। ये गुड न्यूज उन लोगों के लिए। अब ये वार्निंग आगे जो मिलने लगी है, क्योंकि मेरा और आपका यीशु जब आएगा तो वो इंसाफ करने आ रहा है। उसने हर इंसान के अमल के मुताबिक अजर देना है। जिसने जो कुछ किया होगा उसको उसके मुताबिक जो है वो अजर मिलेगा। अब यहाँ पर 15वीं आयत में क्या लिखा है, मगर कुत्ते और जादूगर, हरामकार, खूनी और बुत परस्त और झूठी बात का हर एक पसंद करने और घड़ने वाला बाहर रहेगा। गुड न्यूज तो ईमानदारों के लिए थी, लेकिन ये उन लोगों के लिए बात की जा रही है अजीजों, जो खुदा के कलाम को तर्क करते हैं, जो खुदा के कलाम का मजाक उड़ाते हैं। बात जब खुदा के खादम उनको कलाम से कोई चीज बताते हैं, उनको बताते हैं कि जी अब मैंने अक्सर देखा है कि जब खुदा के खादम किसी ऐसी बात को जो खुदा के कलाम के खिलाफ है बात करते तो लोग उनका मजाक उड़ाते हैं, और वो फिर नाराजगी भी इस चीज को जाहिर करते हैं कि ये कलाम तो मुझे लगा के बताया गया। लेकिन अजीजों, खुदा का कलाम जो है वो किसी की तरफदारी नहीं करता। अगर कलाम में लिखा है कि शराब नहीं पीनी तो खुदा का खादम को कहता है, तो लोग अपनी तरफ से ये बातें भी कर लेते हैं। वो यीशु मसीह ने जो पहला मौजज़ा किया था वो यही तो किया था कि उसने जो है वो अंगूर के शीरे को जो है उसको उसकी शराब बनाई थी, तो वो उस टाइम का वो कल्चर था। लेकिन बात ये है कि यहाँ पे लिखा है कि जो अपनी तरफ से ही कलाम में लिखा है कि हम अगर इस किताब में से एक नुक्ते को भी बढ़ाएंगे या घटाएंगे तो हम उसके जुर्मदार होंगे। ये बहुत सख्त बड़ा गुनाह है। और आज की दुनिया में यही कुछ हो रहा है अजीजों। इंसान को जो अपने लिए चीज अच्छी लगती है वो उसको कहता है ठीक है, कलाम में से जो उसको समझ आती है ना अपने लिए वो कहता है हाँ ये ठीक है। लेकिन जो खुदा का कलाम जो पाक रूह से पाक कलाम कर रहा होता है वो कहते नहीं जी है, वो उससे जो है वो उससे आते ही नहीं, वो कहते नहीं नहीं है ऐसे नहीं है ऐसे नहीं। अक्सर मैंने देखा खुदा के खादम के साथ लोग बड़ी बड़ी बहस तकरार करते हैं, लेकिन अजीजों यहाँ पर साफ लिखा हुआ है मगर कुत्ते जादूगर जो है जो खुदा के कलाम से हटकर जो दिए, और क्योंकि कलाम में ये भी लिखा है कि गैरों के दर पे जाने वालों का गम क्या वो बढ़ जाता है। अजीजों, आज भी दुनिया में ऐसे लोग हैं जो खुदा के कलाम को छोड़कर दियों के पास जाते हैं, कब्रों में जाते हैं, अगरबत्तियां जलाते हैं, मोमबत्तियां जलाते हैं। लेकिन मेरा और आपका जिंदा खुदा जिंदा है। उसने मौत और कब्र पर जो है पता पाई है, उसने मौत को जो है पता का लुकमा बना दिया है। तो आज हम क्यों इन चीजों की तरफ जाते हैं? ये उन लोगों के लिए मैं बता रही हूँ जो शरीर है, जो शैतान की जो है तालीम को ज्यादा प्रेफरेंस देते हैं खुदा के कलाम को छोड़ के। उनके लिए ये देखें कि कलाम बता रहा है कि वो बाहर रहेंगे, उनको उस आग में, गंधक की आग में डाला जाएगा। और फिर जादूगरी भी यहाँ पर लिखा हुआ है और बुत परस्ती भी लिखा हुआ है। और जरूरी नहीं है कि मैं सिर्फ बुत को ही आगे रख के उसकी पूजा करूं, उसकी प्रस्तिश करूं। आज मैं अगर खुदा से ज्यादा किसी चीज को टाइम देती हूँ, अगर मैं अपनी दौलत को टाइम देती हूँ तो मेरे लिए मेरा बुत है। मैं अगर अपने मोबाइल को अपने से ज्यादा, अपने खुदा से ज्यादा टाइम दूंगी तो वो मेरे लिए मेरा बुत बन जाता है। या अगर मैं किसी जिस्मानी रिलेशनशिप को खुदा से ज्यादा रुतबा दूंगी तो अजीजों वो मेरे लिए मेरा बुत बन जाता है। तो आज खुदा का कलाम हमसे मुखातिब हो रहा है, हमें बता रहा है कि हमें इन चीजों को क्या करने की जरूरत है, तर्क करने की जरूरत है।
اور خدا کا کلام جو ہے ان لوگوں کے لیے جو ہے وہ ہمیں خوشخبری دے رہا ہے جو اس کی دلہن ہے، یعنی کہ جو بیدار رہتی ہے، جو اپنے آپ کو برا کے لیے تیار کر رہی ہے. ہالےلویا، پریز دی لارڈ. اور پھر اس کی 17ویں آیت میں لکھا ہوا ہے، اور روح اور دلہن کہتی آ اور سننے والا بھی کہے آ، یعنی کہ روح اور دلہن کو برا کے لیے کہنے کی ضرورت ہے. ٹوگیدر ہم نے کہنا ہے روح کے ساتھ، کیونکہ روح ہمارا رہنما ہے، روح ہمارا گائیڈر ہے، روح ہمیں جو ہے سکھاتا ہے، روح ہمیں جو ہے یسوع کے ساتھ کنیکٹ رکھتا ہے. جس طرح یسوع جو ہے باپ کے ساتھ کنیکٹ رہا، وہ روح کے تھرو رہا. ہالےلویا. ہر کام اس نے جو کیا وہ باپ سے اور روح سے ہٹ کر نہیں کیا. تو آج یہ روح اور دلہن کو کہنے کی ضرورت ہے کہ جب ہم یسوع کو کہیں گے تو وہ ہماری زندگیوں میں آئے گا. اور پھر اس کی جو اگلی جو اسی آیت کی جو اگلی ہے حصہ ہے، اس میں لکھا ہے جو پیاسا ہو وہ آئے اور جو کوئی چاہے آب حیات سے مفت لے. ہالےلویا، پریز دی لارڈ. جو پیاسا ہو، یہاں پہ ہمیں ہماری ول دی گئی ہے، ہمیں ہماری چوائس دی گئی ہے. جو پیاسا ہو، آج اگر ہم اپنی زندگیوں میں یسوع کی پیاس رکھتے ہیں، اگر ہم اس کے لیے ہنگر ہیں، تو وہ آج ہماری پیاس کو بجھانے کے لیے تیار ہے، اور وہ ہمیں آب حیات مفت دینے کے لیے تیار ہے. ہالےلویا، پریز دی لارڈ. یہ وہی آب حیات کا چشمہ ہے جو سامری عورت کو ملا، اور اس نے کہا کہ اگر تو جانتی ہے کہ تجھ سے کون بات کرتا ہے تو مجھ سے مانگتی تو میں تجھے کیا دیتا؟ آب حیات کی، اور میں تجھے زندگی کا پانی دیتا. ہالےلویا. اور وہ پانی ہم سب جانتے ہیں وہ میرا اور آپ کا یسوع ہے. اور جو پانی وہ جس چشمے سے وہ پی لیتا ہے، جو انسان اس آب حیات کے چشمے سے پی لیتا ہے، وہ کبھی پیاسا نہیں رہے گا، اس کو کبھی پیاس نہیں لگے گی. اور یہ ہمارے جسمانی پانی کی نہیں، ہمارے جو ہے ابدی پانی، آب حیات کا جو پانی ہے اس کی بات ہو رہی ہے. اور یہاں پر ول دی گئی ہے، جو کوئی چاہے، جو کوئی پیاسا ہو. یسوع مسیح آج بھی کھڑا ہوا ہمیں پکارتا ہے عزیزو. جو کوئی چاہے، اس کی ول ہے، وہ اپنے آپ کو جو ہے وہ بچا سکتا ہے، وہ اس آب حیات کے چشمے سے پی سکتا ہے. ہم جو ہے پاک ہفتے میں جو ہے اب آلریڈی شریک ہو چکے ہیں. یسوع مسیح کو ایک خاص مقصد کے لیے اس دنیا میں بھیجا گیا. وہ میری اور آپ کی نجات کا مقصد تھا، وہ کفارے کا مقصد تھا. اس نے میری اور آپ کے لیے پرائز دی ہے عزیزو، اس نے کفارہ دیا ہے فری میں. اس نے ہمیں ہر چیز دی ہے، ہم نے کچھ بھی نہیں کیا عزیزو. وہ اس نے ہماری پرائز دی ہے، ہمیں فری میں نجات ملی، ہمارا کفارہ فری میں ہوا. جو گناہوں کی مار ہمیں لینی تھی، جو کانٹوں کا تاج ہمیں ملنا تھا، جو کوڑوں کی مار ہمیں ملنی تھی، وہ یسوع نے لے لی اور اس نے ہمیں بچا لیا. ہالےلویا. اور ہمیں شکر گزاری کرنے کی ضرورت ہے کہ میرا اور آپ کا دلہا جو ہے اس نے ہماری پرائز پے کی ہے. وہ آج بھی ہمیں آب حیات کے چشمہ کے پاس کھڑا ہو کے بلاتا اور کہتا ہے جو کوئی آئے. آج ہمیں ول دی گئی ہے، چوائس دی گئی ہے عزیزو. آج اگر ہم نے اس آب حیات کے چشمے کو اپنی زندگی میں اہمیت نہیں دی تو آج کلام ہم سے مخاطب ہو رہا ہے. کلام ہمیں کہہ رہا ہے کہ آج بھی آئے، اگر آج بھی ہم اس کے پاس جائیں گے تو وہ ہمیں اس آب حیات کے چشمے سے پانی پینے کو دے گا. ہالےلویا. اور جو کوئی اس آب حیات کے چشمے کو پیے گا وہ کبھی زندگی میں پیاسا نہیں رہے گا، کیونکہ اس کے پاس ہر چیز جو ہے وہ انلیمیٹڈ ہے. ہالےلویا، پریز دی لارڈ. اس نے میری اور آپ کی خاطر جو ہے اس دنیا میں آ کر کفارہ دیا تاکہ ہم گناہوں کے اعتبار سے مریں اور راست بازی کے اعتبار سے جئیں. ہالےلویا، پریز دی لارڈ. تو خدا کا ہم شکر کرنے کی ضرورت ہے. جس طرح میں نے آپ سے کہا کہ ہمیں ہر روز خداوند سے کہنے کی ضرورت ہے تھینک یو جیسس بیکاز آئی ایم بلونگنگ ٹو یو. ہالےلویا، پریز دی لارڈ. اپنے دلوں پر جہاں کہیں بھی بیٹھے ہیں آپ خدا کا شکریہ ادا کریں، کیونکہ ہم جو ہیں چنی ہوئی لوگ ہیں، ہم برگزیدہ قوم ہے. وہ ہمارا مسیحا ہے، وہ ہمارا اچھا چرواہا ہے. اس نے ہمیں زندگی کی روٹی دی ہے. ہالےلویا، پریز دی لارڈ. سو آج ہمیں شکر ادا کرنے کی ضرورت ہے. آج ہمیں یسوع جو ہے اس کلام کے تھرو ایک خوشخبری دے رہا ہے. تو ہمیں ہمارا کام ہے، ہم جو کلیسی ہیں، ہم جو دلہن ہیں،
ہمیں اپنے جاموں کو صاف کرنے کی ضرورت ہے, ہمیں جھریوں سے پاک رہنے کی ضرورت ہے, ہمیں بے داغ رہنے کی ضرورت ہے, کیونکہ ہمارا دلہا جلد آنے والا ہے. لوگ تو کہتے ہیں لوگوں کہ اس کے آنے کا وعدہ کیا ہوا, کئی لوگوں سے میں نے سنا ہے, لوگ کہتے ہیں کدو آئے گا, پتہ نہیں کتنے صدیاں ہو گئی نے بچپن دا وہاں سنن دے یسوع نے آنا, یسوع نے آنا, پتہ نہیں کدو آنا ہے. یسوع جلد آنے والا ہے. حالات اور واقعات ہمیں بتاتے ہیں عزیزو, جس طرح میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ کلام میں مرقوم ہے کہ جب تم یروشلم کو فوجوں سے گرا دیکھو تو اپنے سر کو کیا کرو, بلند کرنا, کیونکہ تم لوگوں کی مخلصی قریب ہو. آج ہماری مخلصی قریب ہے, ہمارا دلہا جلد آنے والا ہے. ایسا نہ ہو کہ ہم ان 5 کنواریوں کی طرح بنے رہیں کہ ہم کہیں کہ آج دیر کوئی گل نہیں, آ جائے گا دلہا, کوئی گل نہیں, اسی کر لیں گے. آپ کو پتا ہے کہ یہ تمثیل اسی لیے کہی گئی تھی کیونکہ 5 کنواریوں نے جو ہے تیل تو لیا تھا کپیوں میں, لیکن وہ انف نہیں لے کے گئی تھی, اور جب دلہا کو آنے کے لیے دیر ہوئی تو وہ آ گیا, اور جو جنہوں نے تیاری کی ہوئی تھی کثرت سے بہتات سے جنہوں نے تیل لیا تھا وہ اڑ کے انہوں نے دلہا کا کیا کیا, استقبال کیا. آج عزیزو رات کو اگر یسوع میرے اور آپ کے لیے آ جائے تو ہمیں بیدار رہنے کی ضرورت ہے کہ آج رات کی گھڑی اگر میرا اور آپ کا دلہا آئے تو ہمیں ریڈی رہنے کی ضرورت ہے. سو بی ریڈی, اور یسوع کے کلام میں بڑھتے جائیں. جب ہم یسوع کے کلام میں بڑھیں گے تو بے شک ہم ان 5 کنواریوں کی طرح اڑ کر اس کا استقبال کریں گے, اور جہاں ہمارا دلہا ہوگا وہیں اس کی دلہن بھی ہوگی. ہاللیلویا, پریز دی لارڈ, تھینک یو جیسس. میرا ایمان ہے کہ اس خوبصورت کلام کے وسیلہ سے آپ سب نے برکت پائی ہے. مجھے تو بہت اطمینان اور تسلی ملی ہے, اور مجھے خدا کے روح نے بہت تسلی دی ہے اس خوبصورت کلام کے تھرو. تو میرا ایمان ہے آپ سب نے بھی اس کلام کے تھرو بلیسنگ پائی ہے, اور خدا آپ سب کو برکت دے. گاڈ بلیس یو آل. پریز دی لارڈ. خدا آپ کو برکت دے سسٹر, اور یوں ہی اپنے جلال کے لیے استعمال کرتا رہے. یقیناً خدا ان کا کلام ہی ہماری قوت, ہماری ڈھال, اور وہی آب حیات ہے, وہی وہ چشمہ ہے جس سے زندگی جاری اور ساری ہوتی ہے. خدا ان کے کلام میں لکھا ہے, جو غالب آئے میں اسے اپنے ساتھ اپنے تخت پر بٹھاؤں گا, جس طرح میں غالب آ کر اپنے باپ کے ساتھ اس کے تخت پر بیٹھ گیا. آمین. یقیناً میرے عزیزو, ہم خدا ان کے کلام کے وسیلہ سے ہی ابلیس کی ان قوتوں پر غالب آ سکتے ہیں, اور اس آنے والے وقت کے لیے جو نہایت نزدیک ہے کہ خدا یسوع مسیح ہمیں لینے آنے کو ہے, اپنی دلہن کو لینے آنے کے لیے ہے, ہم اپنے جاموں کو اس کے خون سے دھو کر ہی سفید ہو سکتے ہیں, تاکہ ہم اس کی طرح ہوں جو بے داغ ہو, جسے وہ اپنے ساتھ لے جائے. خدا ان کی حضور اپنی دعاؤں کو, اپنی التجاؤں کو, اپنی درخواستوں کو خدا ان کے حضور رکھیں. تو اس وقت ہمارے درمیان بھائی شاہد ہیں, میں ان سے درخواست کرتا ہوں کہ وہ دعا کے حصہ کو اور آج کے کلام کو جو خداوند نے ہمارے ساتھ شیئر کیا اپنی بیٹی کے وسیلہ سے, اس کلام کے لیے, اور جتنی پریئر ریکویسٹ جو پہلے آئی ہیں یا جو آج ٹائپ کریں, ان سب کے لیے دعا میں ہم سب کو لیڈ کریں. ہیلو بھائی عمران, وہ پاسٹر عمران نے آج آخری سیشن لیڈ کرنا ہے. جی پاسٹر صاحب, کائنڈلی آپ سے ریکویسٹ ہے کہ اپنے مائک کو انمیوٹ کیجیے اور دعا میں ہم سب کو لیڈ کیجیے.